अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन गिरामी, किसी भी चीज को जानना हर हिंदुस्तानी शहरी का बुनियादी हक होता है और एबी न्यूज उर्दू एक जरिया है, एक वसीला है और एक सोर्स है कि जिसके जरिए आप जानेंगे कि क्या कुछ चल रहा है सियासी हलकों में और उमूमी जिंदगी पर इसके क्या असरात मुरत्तब हो रहे हैं। सबसे पहले खबरें इख्तिसार के साथ। अंदरून 15 यौम करीमनगर की सड़कों की तामीर की तकमील का तयक्कुन, गंगुला कमलाकर का बयान। सदर मरकजी मीलाद कमेटी करीमनगर की जानिब से इजहार तशक्कुर। जनगांव के डायलिसिस मरीजों के लिए आसरा कार्ड्स की तकसीम। कांग्रेस का दफ्तर जलकर खाकिस्तर, अशरार की शरपसंदी। मौलाना यूनिवर्सिटी गच्चीबौली हैदराबाद में फैशन डिजाइनिंग कोर्स का इफ्तिताह। महकमे रेलवे में अप्रेंटिसशिप के लिए 3150 जायदादों के लिए एलामिया जारी। नाज़रीन गिरामी, आप बखूबी वाकिफ हैं कि वीडियो बनाने में हमें काफी मेहनत करनी पड़ती है और अल्हम्दुलिल्लाह सब्सक्राइबर और व्यूअर्स को देखने के बाद हमारे भी हौसले बुलंद हो रहे हैं, लेकिन आपकी खामोशी हमारे लिए मनाखैज है। हम चाहते हैं कि कमेंट बॉक्स में पॉजिटिव या नेगेटिव कमेंट के जरिए हमारे हौसलों को तक़वियत बख्शें। तो आइए नजर डालते हैं अपने शहर, अपनी रियासत और अतराफ अकनाफ पर। $2.3 करोड़ की लागत से शहर करीमनगर की सड़कों की मरम्मत के कामों का गंगुला कमलाकर के हाथों इफ्तिताह अंजाम दिया गया। इस मौके पर म्युनिसिपल कमिश्नर सेवा इस्लावत और मेयर वाई सुनील राव के अलावा दीगर अफराद मौजूद थे। यहाँ इस बात की वजाहत की गई कि अवाम को बुनियादी सहूलियात की फराहमी ही हमारा नज़्मुल आइन है। इन ख्यालात का इजहार वजीर बराए सिविल सप्लाईज गंगुला कमलाकर ने किया। वजीर मौसूफ ने कहा कि शहर करीमनगर के अतराफ अकनाफ का 14.5 किलोमीटर तक के इलाके में सड़कों की मरम्मत का काम जारी है। उन्होंने मजीद कहा कि शदीद बारिश के बाद शहर की मुख्तलिफ सड़कों को काफी नुकसान पहुंचा है। चुनाचे महकमे अमारात और शवारत की जानिब से 1 करोड़ 30 लाख की मंजूरी अमल में लाई गई। गंगुला कमलाकर ने इस बात की यकीन दहानी करवाई कि आइंदा 15 दिनों में सड़कों की मरम्मत का काम पाए तकमील को पहुंच जाएगा। मौसूफ ने कहा कि ये शहर हमारा है, यहाँ की सड़कें भी हमारी है। चुनाचे शहर की तरक्की में अवामुन्नास का इश्तराक इंतहाई जरूरी है। इस मौके पर अरबाब इख्तिदार के अलावा दीगर जिम्मेदारान मौजूद थे। आइए दोस्तों बढ़ते हैं और खबर की जानिब के सदर मरकजी मीलाद कमेटी करीमनगर सैयद खालिद मोहिउद्दीन फरीद बाबा और सेक्रेटरी गुलाम रब्बानी कादरी ने कमेटी अरकान के हमरा बम्बई स्कूल करीमनगर में मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस को मुखातिब करते हुए कहा कि मरकजी मीलाद कमेटी करीमनगर की जानिब से मीलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जलसों के कामयाब इनाकात पर तमाम मीडिया और पुलिस कमिश्नर वी सत्यनारायणा, एसीपी करीमनगर टाउन तुला श्रीनिवास राव, एसीपी ट्रैफिक विजय कुमार के अलावा साबिक डिप्टी मेयर करीमनगर मोहम्मद अब्बास समी, मुआविन कारपोरेटर असरुद्दीन दबीर, अब्दुल समद नवाब, साबिक फाइनेंस कारपोरेशन चेयरमैन सैयद अकबर हुसैन और दीगर कायदीन के मुकम्मल ताउन पर तमाम का शुक्रिया अदा किया। नीज कहा कि आइंदा साल इंशाअल्लाह मरकजी मीलाद कमेटी की जानिब से 25वां जश्न मीलादुन्नबी बहुत ही बड़े पैमाने पर मनाया जाएगा, जिसके नौ मुंतखब नायब सदर सुप्रीम जावेद ने अपनी जानिब से 25,000 रुपए देने का ऐलान भी किया। इस तरह आइंदा माह 11वीं के जलसे भी मुनक्किद किए जाएंगे और बम्बई स्कूल से जुलूस निकाला जाएगा। इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में सदर सैयद खालिद मोहिउद्दीन फरीद बाबा, मोतमद गुलाम रब्बानी, नायब सदर सुप्रीम जावेद, सैयद अहमद हुसैन, सैयद हबीबुद्दीन उर्फ हाजी भाई, मिर्जा असमत अली बेग, हाफिज मोहम्मद अब्दुर्रहमान रजवी, सैयद गौसुद्दीन कादरी, मियाँ भाई, सरपरस्त मरकज मीलाद कमेटी मोहम्मद ताजुद्दीन, फखरुद्दीन, वली पाशा, याकूब पाशा और दीगर मौजूद थे। इसी तरह बढ़ते हैं और खबर की जानिब जनगांव के डायलिसिस मरीजों में आसरा कार्ड्स की तकसीम। तफसीलात के मुताबिक हुकूमत तेलंगाना की जानिब से अमराज गुर्दे से मुतासिर और डायलिसिस के जरिए कस्मपुरसी की जिंदगी गुजारने वाले मरीजों में आसरा वज़ाइफ मंजूर किए गए, जिससे रियासत गिर सतह पर लाखों खानदानों को सरकारी इमदाद हासिल हो गई। इस जिमन में जिला कलेक्टर जनगांव CH शिवलिंगैया ने जिले के डिस्ट्रिक्ट मेडिकल एंड हेल्थ ऑफिसर अमले व जिला इंतजामिया की जानिब से शनाख्त करदा डायलिसिस मरीजों में आसरा वजीफे कार्ड तकसीम किए।
اور کہا کہ حکومت ہر ضرورت مند خاندان کو ہر ممکنہ مدد فراہم کرنے کے لیے سنجیدہ طور پر کوشاں ہے۔ اس موقع پر ڈاکٹر سگناکر راجو، ضلع میڈیکل آفیسر اور دیگر موجود تھے۔ اسی طرح بڑھتے ایک اور خبر کی جانب کہ فیشن ڈیزائننگ کو عام طور پر ماڈلنگ کے پیشے سے جوڑ دیا جاتا ہے، جو صحیح نہیں ہے۔ یہ دو الگ الگ شعبے جات ہیں۔ فیشن ڈیزائننگ میں ملبوسات کی تیاری اور اس سے مربوط ہنر سکھائے جاتے ہیں۔ لڑکیوں کے لیے یہ کورس ان کی بااختیاری میں بہت زیادہ مفید معاون ثابت ہوگا۔ عام طور پر والدین اپنی لڑکی کی شادی کے بارے میں ہی سوچتے ہیں، لیکن اس کے کیریئر کے بارے میں نہیں سوچتے، جو اس کو بااختیار بناتا ہے۔ ان خیالات کا اظہار سمانہ حسینی موسوی، چیئرپرسن سمانہ کالج آف ڈیزائن اسٹڈیز حیدرآباد نے مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی میں فیشن ڈیزائننگ کورسز کے افتتاح کے موقع پر کیا۔ یہ کورسز مانو اور سمانہ کالج کے درمیان اگست میں طے پائی یادداشت مفاہمت کے تحت شروع کیے جا رہے ہیں۔ فیشن ڈیزائننگ اور انٹیریئر ڈیزائننگ میں ایک سیمسٹر پر مشتمل سرٹیفکیٹ کورس اور 2 سیمسٹر پر مشتمل ڈپلومہ کورس فراہم کیے جائیں گے۔ پروفیسر سید عین الحسن وائس چانسلر نے مرکز برائے مطالعات اردو ثقافت کے سیمینار ہال میں کورسز کا افتتاح انجام دیا۔ انہوں نے خصوصی طور پر نصب کردہ کمپیوٹرائزڈ ایمبرائڈری، سلائی، بنائی اور رنگریزی کے مشینوں کا معائنہ بھی کیا۔ محترمہ سمانہ نے کہا کہ ان کے یہاں ڈپلومہ کامیاب طلبہ بعض پوسٹ گریجویٹ طلبہ سے بھی بہتر کمائی کر رہے ہیں۔ انہوں نے مانو میں ان کے نصاب کے مطابق کورسز کی اجازت دینے پر وائس چانسلر اور انتظامیہ کا شکریہ ادا کیا۔ آئیے بڑھتے ایک اور خبر کی جانب کہ تلنگانہ کے مونوگوڑو اسمبلی حلقے کے چندور گاؤں میں بعض نامعلوم افراد نے کانگریس کے دفتر کو آگ لگا دی۔ اس واقعے میں انتخابی تشہیر کے لیے رکھا گیا سامان بشمول پوسٹرز، بینرز، کھنڈوے اور دیگر سامان جل کر خاکستر ہو گئے۔ پیر کی رات پیش آئے اس واقعے میں کسی کے جھلسنے یا پھر کسی کی موت کی کوئی اطلاع نہیں ملی۔ تاہم کانگریس کی جانب سے اس حلقے کی ضمنی انتخابات کے لیے حال ہی میں اس دفتر کا افتتاح کیا گیا تھا۔ اس واقعے کی شدید مذمت کرتے ہوئے کانگریس کے مقامی لیڈرز اور کارکنوں نے آفس کے سامنے احتجاج کیا اور اس واقعے کی شکایت پولیس سے کی، جس نے اس سلسلے میں ایک معاملہ درج کر کے جانچ شروع کر دی ہے۔ کانگریس کے لیڈرز اور کارکنوں نے اس واقعے میں ملوث ملزمین کے خلاف فوری کارروائی کرنے کا پولیس سے مطالبہ کیا۔ آئیے دوستوں بڑھتے ایک اور خبر کی جانب کہ ریلوے ریکروٹمنٹ سیل کی جانب سے نوٹیفیکیشن جاری کیا گیا ہے۔ اس ویکنسی کے ذرائع سے سدرن ریلوے اور ایسٹرن ریلوے میں مخلوعہ جائیدادوں کو فروخت کیا جائے گا۔ ریلوے بورڈ کی جانب سے جاری نوٹیفیکیشن کے مطابق سدرن ریلوے میں اپرنٹس کے 3150 عہدوں پر بھرتیاں کی جائیں گی۔ علاوہ ازیں ایسٹرن ریلوے میں جملہ 3115 جائیداد مخلوعہ ہیں۔ سدرن ریلوے میں سگنل، سینٹرل ورکشاپ، گولڈن راک، کیریئر ورک اور ٹیلی کمیونیکیشن کے عہدوں پر پوسٹنگ کی جائے گی۔ 6265 جملہ جائیدادیں ہیں۔ درخواست کے لیے درخواست گزار کے انتقال کی تاریخ 1 اکتوبر 2022 سے شروع ہو چکی ہے۔ سدرن ریلوے اور ایسٹرن ریلوے کے درخواست کی آخری تاریخ 31 اکتوبر 2022 ہے۔ ریلوے اپرنٹس کے لیے درخواست کی آخری تاریخ 29 اکتوبر 2022 ہے۔ ویکنسی کے لیے 10ویں پاس امیدوار درخواست داخل کر سکتے ہیں۔ علاوہ ازیں امیدوار کے پاس ITI یا NCVT سرٹیفکیٹ کا ہونا لازمی ہے۔ امیدوار کی عمر 15 سے 24 سال کے درمیان میں ہونی چاہیے۔ تحفظات کے زمرے میں آنے والے امیدواروں کو زیادہ سے زیادہ حد میں چھوٹ دی جائے گی۔ امیدواروں کا انتخاب 10ویں کے نتائج کی بنیاد پر میرٹ فہرست کے تحت ہوگا۔ بعد ازاں سلیکٹڈ کینڈیڈیٹس کو ڈاکیومنٹ ویریفیکیشن میں شامل ہونا ہوگا۔ آخر میں ہم اس امید کے ساتھ آپ سے وداع لیتے ہیں کہ انشاءاللہ کل پھر ملاقات ہوگی۔